हेलो गाइस, दिस इज़ मी एनली और इस चैनल पे मैं वीडियोस बनाता हूँ सेल्फ इम्प्रूवमेंट और रिलेशनशिप एडवाइस के बारे में। और आज की मेरी वीडियो का टॉपिक है एक्स इज़ डेटिंग समवन एल्स, व्हाट टू डू नाउ। एक्स जो है वो किसी और को डेट कर रहा है या कर रही है, अब क्या करें ऐसे सिचुएशन पे। इस टॉपिक पे बात करने से पहले मैं कहूँगा प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो मेरे चैनल को, ताकि आने वाली हर एक वीडियो आपकी हेल्प कर सके, क्योंकि मैं डेली वीडियोस बनाता हूँ। और अगर आपको थेरेपी सेशन बुक करना हो या कोचिंग सेशन लेना हो, आप कांटेक्ट कर सकते हैं इंस्टाग्राम पे, लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में है। सो क्या किया जाए जब हमें पता चलता है कि वो किसी और को डेट कर रहे हैं? सबसे पहले तो ये बहुत मुश्किल वक़्त होता है, बिकॉज़ जब आपका ब्रेकअप अगर फॉर एग्ज़ाम्पल आपको बाद में पता चला तो बहुत ही ज़्यादा दुःख की बात होती है। ये अगर पहले भी पता चले तो बहुत ज़्यादा दुःख की बात होती है कि आप सोचते हैं कि इन्होंने पहले से ढूँढ के रखा होता है। कभी-कभी ऐसे होता है कि ब्रेकअप होता है और उस टाइम हमें नहीं पता होता कि उन्होंने कोई और ढूँढा हुआ है, जिसकी वज़ह से उन्होंने हमसे ब्रेकअप किया है। वो आपको लेम एक्सक्यूज़ेज़ देते हैं कि नहीं तुम क्योंकि इस तरह थे इसलिए मैं तुमसे बात नहीं करना चाहती, मुझे फ्यूचर नहीं नज़र आ रहा तुम्हारे साथ ये एंड वो। वो आपसे उस टाइम ब्रेकअप कर लेगी, लेकिन या कर लेगा, दोनों जेंडर्स के लिए बता रहा हूँ। वो उस टाइम आपसे ब्रेकअप कर लेंगे और फिर जब कुछ दिनों बाद फॉर एग्ज़ाम्पल आपने फ़ेसबुक खोला या इंस्टाग्राम और आपको पता चला कि नाउ दे आर इन अ रिलेशनशिप विद समवन, तो बिल्कुल आपकी वर्ल्ड शेक हो जाती है, हिल जाती है। आपको समझ नहीं आता कि क्या हो गया, आप मिज़री में चले जाते हैं, आप बार-बार सोचते हैं, आपको यकीन नहीं आता और इस मिज़री में फिर आप गलत चीज़ें भी करते हैं। कुछ लोग गुस्सा हो जाते हैं, बुरा-भला बोलने लग जाते हैं। कुछ लोग उनसे कॉन्टैक्ट करने की कोशिश करते हैं और उन्हें कहते हैं कि मुझे सच बताओ ये कौन है? ये वो, जो कि वो कभी बताते नहीं हैं। एज़ अ ह्यूमन कभी भी हम अपनी आइडेंटिटी रिवील नहीं करते। और एक ये अक्सर मैंने रिलेशनशिप्स में बार-बार देखा है, प्राइवेटली भी और अपने क्लाइंट्स के साथ भी, कि लोग आपके साथ धोखा करते हैं और फिर भी आपको सच्चाई नहीं बताते और वो चाहते हैं कि आप भी चेज़ करते रहें, आप भी उनके पीछे रोते रहें। तो अब ऐसी सिचुएशन में क्या करना है? ऐसी सिचुएशन में तो सबसे पहले आपको नो कॉन्टैक्ट में जाना है, आपको कोई कॉन्टैक्ट नहीं करना और आपको नो कॉन्टैक्ट में ही रहना है। उसकी रीज़न क्या है? उसकी रीज़न ये है कि अगर आपका ब्रेकअप हुआ और उसके कुछ दिनों बाद ही या आपके ब्रेकअप होने से पहले ही उन्होंने कोई ढूँढ के रखा होता है, अगर ऐसी 2 सिचुएशंस हैं, तो इट मीन्स ये एक रीबाउंड रिलेशनशिप है। रीबाउंड रिलेशनशिप उस रिलेशनशिप को कहते हैं जब उन्होंने कोई आपसे ब्रेकअप करने से पहले ही ढूँढ के रखा होता है, थोड़ी बहुत बात स्टार्ट कर दी होती है उनसे, या ऐसा पर्सन जिससे वो रिलेशनशिप में आ गए आपसे ब्रेकअप करने के बाद फ़ौरन ही खुद को हील करने का टाइम ही नहीं दिया उन्होंने। तो जब वो खुद को हील करने का टाइम नहीं देते, जब वो एक कश्ती से दूसरी कश्ती में जंप मार के चले जाते हैं, तो वो खुद को क्योंकि हील नहीं करते, इस वजह से उनका ब्रेकअप, वो इमोशनली स्टेबल नहीं होते और उनका ब्रेकअप जल्दी हो जाता है। और इस पे सबसे अच्छा ये होता है कि अगर आप नो कॉन्टैक्ट पे हों ऐसी सिचुएशन में, तो आपकी नेगेटिव यादें उनके दिमाग से मिटती हैं, क्योंकि वक़्त के साथ नेगेटिव यादें मिट जाती हैं दिमाग से। तो अगर आपका ब्रेकअप के वक़्त कोई लड़ाई भी हुई होगी, तो वो टाइम के साथ वक़्त के साथ वो मिट जाएगी उनके दिमाग से, वो नेगेटिव मेमोरीज़ या आपकी कोई बुरी आदतें। इसे कहते हैं फेडिंग अफेक्ट बायस साइकोलॉजी में। सो फेडिंग अफेक्ट बायस इस तरह काम करता है कि वक़्त के साथ ये नेगेटिव यादों को दिमाग से मिटा देता है, तो आपकी नेगेटिव यादें मिट जाएँगी और वो जो नया पर्सन है जो अभी उनको बड़ा अट्रैक्टिव लग रहा है, सब कुछ अच्छा-अच्छा लग रहा है, लेकिन कोई इंसान दुनिया में अच्छा नहीं होता, परफेक्ट नहीं होता, कोई भी इंसान। तो उसकी भी बुराइयाँ सामने आएँगी वक़्त के साथ, और जैसे ही उसकी सामने बुराइयाँ आएँगी और आप उस टाइम अवेलेबल नहीं होगे, आप उनके दिमाग में आपकी पॉज़िटिव मेमोरीज़ बच चुकी होंगी सिर्फ़, नेगेटिव मिट चुकी होंगी वक़्त के साथ, और न्यू पर्सन की भी बुराइयाँ सामने आने लग जाएँगी, तो न्यू पर्सन ज़्यादा उनको बुरा लगने लग जाएगा, ज़्यादा लेस वैल्यू वाला लगने लग जाएगा और आप ज़्यादा हाई वैल्यू वाले लगने लग जाएँगे उनके सामने। ये होता है, इसलिए नो कॉन्टैक्ट बहुत ज़रूरी है। ऐसी सिचुएशन में घबराना नहीं है। हम बिल्कुल घबरा जाते हैं और पैनिक हो जाते हैं कि कॉन्टैक्ट करूँ और उससे पूछूँ और उसको बोलूँ कि ऐसा तुम नहीं कर सकती मेरे साथ एंड ये एंड वो। ऐसी सिचुएशन में बिल्कुल आई वुड से कि स्टे काम, ठीक है? फर्स्ट ऑफ ऑल आपको नो कॉन्टैक्ट पे जाना है, ठीक है? इस चीज़ को समझें। और नो कॉन्टैक्ट सिर्फ़ नो कॉन्टैक्ट का नहीं है, सिर्फ़ मैसेज या कॉल का नो कॉन्टैक्ट नहीं है। नो कॉन्टैक्ट मीन्स उनको दिमाग से डिलीट करने की कोशिश करो, ठीक है? क्योंकि अगर आप नो कॉन्टैक्ट पे और इस इंतज़ार में बैठे हैं कि यार वो आ जाएगी और दिन गिन रहे हैं कि कब आएगी, आ जाएगी, कल आएगी, आ जाएगी, कल आएगी। ऐसी सिचुएशन में
آپ کا دماغ ابھی بھی وہیں اٹکا ہوا ہے، اور اگر آپ کا دماغ وہیں اٹکا ہوا ہے تو آپ اپنی لائف پہ فوکس نہیں کر پائیں گے، آپ دوبارہ خوش نہیں ہو پائیں گے، ہیپینس اندر سے نہیں آئے گی آپ کو، کیونکہ آپ کی مینٹل پیس چھن چکی ہے، آپ کا مائنڈ کہیں اور اٹکا ہوا ہے۔ سو اس لیے ایسی سچویشن میں ان کو دماغ سے نکالنا بھی ضروری ہے، خود کو بولیں کہ مجھے وہ نہیں چاہیے، میں ایسا انسان تو اسپیشلی نہیں چاہیے جو کسی اور کے ساتھ انجوائے کر رہا ہے لائف، اور آپ اس کے انتظار میں یہاں بیٹھے ہیں، تو ایسے انسان کو تو میں ریکمینڈ کروں گا آپ چیز کریں ہی نہ تو بیٹر ہے۔ سیکنڈ چیز یہ کہ ڈیلیٹ دیئر نمبر، اگر ان کا ڈیلیٹ نمبر کر دیتے ہیں آپ تو زیادہ اچھے فائدہ یہ ہے کہ جب وہ آپ کو اگر کال کریں بھی 2 ہفتے بعد 3 ہفتے بعد، تو آپ کا نیچرل ریئیکشن ہوگا کہ آپ کو پتہ نہیں چلے گا کہ کس کی کال آئی، ٹھیک ہے؟ بیکاز میں نمبر ڈیلیٹ کرنے کا کیوں بول رہا ہوں؟ نمبر ڈیلیٹ کرنے کا اس لیے بول رہا ہوں بیکاز موسٹلی میں نے یہ جو دیکھا ہے کلائنٹس سے بات کرتے ہوئے کہ وہ غلطی سے بھی کبھی کبھی نمبر ملا دیتے ہیں، کبھی کبھی کوئی ڈرنک ہو کے، اسپیشلی ان ویسٹرن کلچر جو میرے ویسٹ کے کلائنٹس ہیں، یا ان انڈیا بھی اسپیشلی، کہ وہاں پہ ڈرنک کرتے ہیں لوگ، تو وہ اکثر اس ٹائم نشے وشے میں بڑے ایموشنل ہوئے ہوتے ہیں تو وہ ملا دیتے ہیں، تو میں تو آپ کو ریکمینڈ کروں گا کہ آپ نمبر ڈیلیٹ کر دیں، کیونکہ کبھی کبھی ہم غلطی سے بھی ملا دیتے ہیں ان کو، اور ان کو ایسا لگتا ہے کہ ہم انہیں کال کر رہے ہیں یا چیس کر رہے ہیں، تو اس لیے ان کا نمبر بھی ڈیلیٹ کر دیں۔ ایسی سچویشن میں جو آگے میں آپ کو ریکمینڈ کرنا چاہوں گا وہ یہ کہ اسٹے بزی، جتنا آپ بزی رہیں گے اتنے آپ کی مینٹل ہیلتھ کے لیے اچھی ہے یہ چیز، اور اتنا ہی آپ پروگریسو شو ہوں گے ان کے دماغ میں، اتنا آپ ہائی ویلیو شو ہوں گے، بیکاز لوگ آپ کو چھوڑتے کیوں ہیں؟ لوگ آپ کو تب چھوڑتے ہیں ریلیشن شپ میں جب وہ یہ ریئلائز کرتے ہیں کہ آپ اب اتنے ویلیوبل نہیں۔ اگر کوئی چیز ویلیوبل ہونا ہمارے لیے ایز اے ہیومن، ایز اے انسان، اگر کوئی چیز ہمارے لیے ویلیوبل ہو تو ہم اس کو چھوڑنا نہیں چاہتے، ٹھیک ہے؟ ہم کچھ بھی کر کے اس کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں، اس کو چپکے رہنا چاہتے ہیں، اگر کوئی ویلیوبل انسان ہو، کوئی ویلیوبل چیز ہو، یو نو اسی لیے میں کہتا ہوں کہ بی لائک اے ڈائمنڈ، جب آپ ڈائمنڈ کی طرح ہوں گے، جب آپ نہیں چھوڑیں گے، جب آپ اپنی پروگریس پہ ہوں گے، اپنی پروگریس نہیں چھوڑیں گے، تو آپ ڈائمنڈ کی طرح بنیں گے اور وہ آپ کو نہیں چھوڑنا چاہیں گے، وہ آپ کے ساتھ آئیں گے۔ لوگوں نے آپ کو چھوڑا ہی اس لیے ہے، اس پرسن نے آپ کو چھوڑا ہی اس لیے ہے بیکاز آپ لیس ویلیوبل تھے، اس لیے انہوں نے آپ کو چھوڑ دیا۔ ایسی سچویشن میں اسٹے بزی، شو پروگریس، اور ایک اور چیز یوز فومو۔ فومو کیا ہے؟ فیئر آف مسنگ آؤٹ۔ جب ہمیں یہ لگتا ہے کہ ہم کوئی چیز بڑا ایونٹ مس کر رہے ہیں یا کوئی چیز مس کر رہے ہیں، یہ ٹیکٹک اکثر مارکیٹیئرس یا کورس بیچنے والے یا اس طرح کے لوگ آپ کے دماغ پہ کھیلتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں یہ آخری دفعہ ہے، اس کے بعد یہ آخری بیچ ہے، اس کے بعد کلاسز نہیں ہوں گی، تو جس نے کورس لینا ہے ہمارا جلدی سے لے لو، اس طرح کے ٹیکٹکس آپ دیکھتے ہیں۔ سو سیم آپ یوز کر سکتے ہیں فومو اپنی ایکس گرل فرینڈ کے اوپر یا ایکس بوائے فرینڈ کے اوپر، کہ آپ اپنی ہیپینس شو کریں، اپنی پروگریس شو کریں۔ فار ایگزامپل آپ کسی ریسٹورینٹ میں ہیں فرینڈس کے ساتھ، تو ان کے دماغ میں یہ جاتا ہے کہ یار میں اتنی بڑی اپرچونٹی مس کر رہی ہوں اگر اس کے ساتھ میں نہیں ہوں، کیونکہ لوگ اس جرنی کا پارٹ بننا چاہتے ہیں، اس انسان کے ساتھ جڑے رہنا چاہتے ہیں جو ہر ٹائم اپنی لائف کو انجوائے کرتا ہے، جس کی لائف پازیٹیو ہے، اپ بیٹ ہے۔ لوگ انٹرٹینمنٹ چاہتے ہیں، لوگ ریلیشن شپ میں اس لیے آتے ہیں تاکہ خوش رہیں۔ تو جب وہ آپ کو دیکھیں گے خوشی میں، ہیپینس میں، اس لائف کو انجوائے کرتے ہوئے، تو ان کو ایسا فیل ہوگا کہ وہ ایک بہت ہی بڑی چیز مس کر رہے ہیں، اور اس ڈر کی وجہ سے وہ پھر آپ سے دوبارہ بات اسٹارٹ کرتے ہیں، آپ کو میسج کرتے ہیں۔ سو جب وہ آپ کو میسج کریں، ان دی اینڈ میں آپ کو یہ کہنا چاہوں گا تو شو پازیٹیوٹی، کوئی نیگیٹو ڈرامہ اسٹارٹ نہیں کرنا، کیونکہ زیادہ تر دفعہ وہ آپ کو کانٹیکٹ اس لیے بھی نہیں کرتے واپس بیکاز ان کے دماغ میں ڈر ہوتا ہے کہ کہیں آپ ان سے بدتمیزی نہ کریں، اس لیے بھی وہ کبھی کبھی آپ سے کانٹیکٹ نہیں کرتے۔ ان کا دل بھی ہوتا ہے لیکن وہ اس ڈر سے کہ آپ انہیں کوئی گالی نہ دے دیں، کچھ برا نہ بولیں، یا آپ اب انہیں اچھے سے ریسیو نہیں کریں گے، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ انہوں نے آپ کو چھوڑا تھا، اسی ڈر سے وہ آپ سے کانٹیکٹ نہیں کرتے۔ لیکن جب وہ آپ سے کانٹیکٹ کریں، آپ نارمل پرسن کی طرح بات کریں، ایسے جیسے ایک اولڈ فرینڈ ہوتا ہے، ہائے کیسی ہو، میں بھی گڈ ہوں، گڈ۔ اپنی لائف کی تھوڑی پروگریس شو کریں، کال ہمیشہ پہلے خود ختم کریں، کوشش کریں کہ کال پہ بات ہو۔ یہ ساری مائنر ڈیٹیلز اس لیے بتا رہا ہوں کیونکہ یہ بہت میٹر کرتی ہیں، ٹھیک ہے؟ کہنے کو یہ بڑی سمپل چیزیں لگتی ہیں لیکن ان کے پیچھے بڑی ڈیپ سائیکالوجی اور سائنس ہے، تبھی میں کہہ رہا ہوں کہ کال پہ صرف بات کریں، کیونکہ کال پہ ایموشنز ہوتے ہیں، یا ایٹ لیسٹ فیس ٹو فیس بات کریں۔ ٹیکسٹ پہ دوبارہ لڑائیاں سٹارٹ مت کرنا، ٹیکسٹ پہ کوئی فائدہ نہیں ہوتا، ٹیکسٹ پہ آپ لکھتے کچھ اور ہے، اگلا پرسن سمجھتا کچھ اور ہے، اس لیے یہ مائنر ڈیٹیلز کا خیال رکھا کریں۔ آپ
ज़्यादातर लोग शिकायत करते हैं कि मेरी एक्स वापस नहीं आई और मैंने नो कॉन्टैक्ट पे अमल किया, और आप इन छोटी माइनर डिटेल्स का ख़्याल नहीं रखते। जो मैं चीज़ें बताता हूँ, आई कैन गारंटी यू, अगर आप इन चीज़ों पे अमल करें और इस माइंडसेट के साथ आगे बढ़ें, तो आपका कभी ब्रेकअप होगा ही नहीं। पहली बात तो ये जो मैं चीज़ें बताता हूँ अपने चैनल पे। और अगर आपका ब्रेकअप हो भी गया है और आपको चैनल बाद में मिला है मेरा, तो एटलीस्ट अब जो बता रहा हूँ इन पे अमल कर लो, ताकि आपका रिलेशनशिप जो है वो आगे और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो, वो वापस आ जाएँ, या अगर किसी और के साथ भी आप रिलेशनशिप में जाएँ तो आपको पता हो कि क्या गलतियाँ नहीं करनी। सो दीज़ आर द थिंग्स दैट यू हैव टू वर्क ऑन। थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइज़। हैव अ गुड डे।